बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अज़ीज़ व अस्सलाम वालेकुम। इंसान की हमेशा से ये ख्वाहिश रही है कि मैं कभी बूढ़ा न हो जाऊं और मैं मरूं नहीं, और इसके लिए वो मुख्तलिफ़ किस्म के वक्तन फ़वक्तन हरबे इस्तेमाल करता है, और वो क्या कुछ नहीं करता। मगर अल्लाह ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर आदमी ने मरना है। जब आदमी 60 साल से बढ़ता है तो बढ़ापे में कदम रखता है, और हर चीज़ उसी तरह यानी खाने पीने की सब कुछ वो करता है, मगर फिर भी वो सारी चीज़ें जो बदन की जितने आर्गन है, आज़ा है, वो कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। आंखें कमज़ोर, दान कमज़ोर, कान कमज़ोर, ऊपर से सिर से फारगुल बाल, और दिल कमज़ोर, मसाना कमज़ोर, हर वक्त पेशाब आता है, और गुर्दे कमज़ोर, हड्डियाँ कमज़ोर, चलने फिरने में दुश्वारी, ये सारे चीज़ें हो जाती हैं, और ये बुढ़ापे की बीमारियां हैं, और ये मौत की तरफ ले जाने वाली है। मगर फिर ये दौड़ता भागता है, ये सोचता नहीं कि ये बुढ़ापे की बीमारियां हैं, और इसके साथ यूज़ टू होकर, आदी होकर वक्त गुजारना है। ये नौजवान दोबारा नहीं बनेगा। तो फिर मुख्तलिफ डॉक्टरों के पास जाता है, इख्तियाती तदाबीर इख्तियार करता है, परहेज़ की तरफ जाता है, और दवाइयाँ जो है 10-10 और 8-8 किस्म की दवाइयाँ इस्तेमाल करता है। अगरचे दवाइयों से फ़ायदा सिर्फ दवाइयाँ बनाने वाली कंपनियाँ, बेचने वाले दुकानदार और डॉक्टर को फ़ायदा, मरीज़ को कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। तो फिर जो उसके ज़हन में यही होता है कि मैं वही जवान हो जाऊं, मगर वो बात चली गई बास। मैं कई दफ़ा लोगों को बताता हूं कि पैसे से बहुत कुछ चीज़ होती है, बहुत काम आती है, मगर सब कुछ नहीं कर सकता। न मौत को टल सकता है पैसों से, न जवानी दोबारा आ सकती है, और न उसकी ख्वाहिशात जो है बहुत सी पूरी हो सकती हैं, ज़रूरियात तो पूरी हो सकती हैं। तो ये चीज़ें जो है वो फिर कोशिश करता है। डॉक्टरों के पास जाते हैं, वो टेस्ट कराते हैं। बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारी जितनी भी ये एलोपैथिक की, यानी जिसको हम अंग्रेज़ी दवा कहते हैं, आम शाम जो केमिस्ट ड्रगों के पास मिलते हैं, और ये हमारे डॉक्टर जो है ये यूरोपियन स्टैंडर्ड के मुताबिक चलते हैं। यूरोप का जो एनवायरनमेंट है वो और किस्म का है, उनके जेनेटिक बॉडी है और किस्म की है, और उनका रहन सहन भी और किस्म का है। उनको कोई परेशानी नहीं है, न उनको किसी शादी का किसी को फ़िक्र है, न किसी को नौकरी का फ़िक्र है, न किसी को बच्चे बनाने का, बच्चे पैदा करने का फ़िक्र है, न कोई मकान का फ़िक्र है, और न अस्पताल का फ़िक्र है। कोई फ़िक्र नहीं। नौकरी मिले अच्छी बात, न मिले उसको अलाउंस मिलेगा। तो वो सब चीज़ों से जो है फारिग हैं, उनको फ़िक्र ही नहीं है। और आगे कोई गुनाह वाला काम कर, शराब पीते हैं, ज़ना करते हैं, जो भी करते हैं, उसमें भी उनको क्योंकि वहाँ दीन का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, तो इसका भी उनको जन्नत और दोज़ख का भी फ़िक्र नहीं। तो इसलिए उनको न ब्लड प्रेशर की बीमारी होगी, न ज़्यादा शुगर होगा, कुछ भी नहीं होगा। ये हमारी जो बीमारियां हैं ज़्यादातर परेशानियों से लाहक होती है, आदमी परेशान होता है। तो अगर आप ब्लड प्रेशर चेक करेंगे, जब वो परेशान होगा तो ब्लड प्रेशर होगा, बीपी होगी। तो फिर बीपी जब टेस्ट करते हैं तो वो क्या होता है कि वो बुढ़ापे की बीपी और होती है, और नौजवान लड़के का और होती है, तो वो वही स्टैंडर्ड पे चलता है 80-120। ये कभी भी नहीं होता, मेरा भी ये कभी भी नहीं हो सकता। भाई सब चीज़ें कमज़ोर है तो ये भी कमज़ोर हो गई। तो दिल जो है वो प्रेशर करता है मगर आगे जाता नहीं। इसी तरह भाई शुगर है तो फिर ये स्टैंडर्ड भी गलत है, और इस तरह और सारी चीज़ें जो है वो ऐसी
یورپ کی چکر میں نہیں جانا چاہیے، اپنے بدن کو دیکھ کر کے کرنا چاہیے، ان کو کسی کو فالو نہ کرے، بیڑ چال جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر کیا کرتے ہیں کہ ان دوائی میں لگ جاتی ہے تو دن میں وہ 10 گولیاں 20 گولیاں کھاتا ہے، پیسوں کا بھی زیان ہے، اور ہونا کچھ بھی نہیں، الٹا معدہ خراب ہوتا ہے۔ پھر کچھ خاندان تو ایسے ہوتے ہیں، لوگ ایسے ہوتے کہ انہیں جو ہے پرہیزوں پر ایمان لائے ہوا ہوتا ہے۔ ابھی ہمارے ایک عزیز فوت ہو گئے، مجھ سے چھوٹے تھے، تو ان کے بچوں نے ان پر اتنی سختی کی کہ وہ آخر میں بالکل وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا۔ اس کو جناب اس کو شوگر ہے تو اس کو میٹھا چیز نہ دو، فروٹ نہ دو، روٹی نہ دو، کیونکہ اس سے اس کا شوگر جو ہے وہ بڑھتا ہے۔ وہ خدا کے بندے، جب وہ کھائے گا نہیں کھائے گا تو کس طرح رہے گا؟ پھر جناب اس کو نمک نہ دو، اس سے جناب بی پی بڑھتی ہے۔ چلو جی، نمک جب آپ 70 سال تک آپ نمک چیزوں میں کھاتے ہیں تو پھر ایک دن نہ کھاؤ تو بتاؤ کیا حال ہوتا ہے؟ تو کیا کھائے گا؟ اچھا جی، پھر جناب اس کو گھی وغیرہ تیل وغیرہ نہ دو، کیونکہ اس سے کولیسٹرول بڑھتا ہے تو دل کی بیماری بڑھتی ہے۔ چلو جی، وہ زندہ رہے گا تو دل کی بیماری دل کو کام میں لائے گا۔ چلو جی، یہ بھی ہو گیا۔ اچھا جی، پھر اس کو جی مسالے نہ ڈالو کسی قسم کی طرح کھانے میں، کیوں؟ اس سے معدہ خراب ہوتا ہے۔ چلو جی، جب کانوں میں مسالے نہیں ہوگا تو وہ کیسے کھائے گا؟ اچھا جی، چلو یہ بات بھی ہو گئی۔ پھر جی وہ گرمیوں کا موسم تھا بھی 2-4 مہینے پہلے، 4-4.5 مہینے پہلے، جی اس کو ٹھنڈا پانی شربت نہ دوں، کیوں؟ اس کا گلا خراب ہو جائے گا۔ چلو جی، گرم پانی کوئی گرمی میں پی سکتا ہے؟ تو اس پہ اتنی پابندی لگائی گئی، اور پھر 5 گولیاں 6 گولیاں صبح، 5-6 10 دوپہر کو، 5-6 شام کو، اور اس کا معدے میں کچھ بھی نہیں۔ تو یہ کس طرح جو ہے وہ زندہ رہتا؟ تو آج تک کمزور ہوتا گیا، وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا، آخر میں بے ہوش ہو گیا، کیونکہ اس میں اتنا سکت نہیں تھا کہ بات کر سکتا، صرف آنکھیں کھلی تھی، باقی کچھ بھی نہیں تھا، اور آخرت کو ہم نے پہنچا دیا قبرستان کو۔ خدا کے لیے اپنے آپ پر رحم کریں۔ جب جتنا بھی آدمی بوڑھا ہوتا ہے اس کے لیے کھانے کی ضرورت زیادہ ہے، زیادہ کھائے، تاکہ جو بدن ہے اس میں کمی ہے وہ کھانے سے پوری ہو جائے۔ وہ ان بیماروں سے نہیں مرے گا مگر وہ بھوک سے مرے گا۔ تو یہ میں اس لیے یہ ولاگ بناتا ہوں کہ دیکھو، یہ جتنے میری عمر کے لوگ یا مجھ سے بڑے ہیں ان پہ زیادہ سختی نہ کریں۔ وہ کتنا زیادہ زندہ رہے گا؟ بس یہ عمر پوری ہونے والی ہے، اور جتنا وہ ہنستا کھاتا پیتا آخرت میں جائے تو بہتر ہے، بجائے سے کہ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بنے، چارپائی بھی پڑا رہے اور آسمان کی طرف چھت کی طرف دیکھتا رہے اور کچھ بھی نہ کر سکے۔ تو زندگی سے نہ زندگی، موت اچھی ہے کہ نہیں؟ تو یہ جو ٹیسٹ مسٹ ہوتے ہیں یہ سارے گپ ہیں، یہ صرف کمانے کے ذریعہ ہے۔ ایک بہت بڑی انڈسٹری اس سے چلتی ہے، ڈاکٹر بھی اس سے کماتے ہیں، اور جناب یہ لیبارٹریوں والے بھی کماتے ہیں، اور یہ جناب دوائیاں بنانے والے بھی کماتے ہیں، اور اگر آپ بازار میں دیکھیں تو سب سے زیادہ دکانیں جو ہے کیمسٹ اینڈ ڈرگس کے ہیں، اس سے وہ بھی کماتے ہیں۔ تو اس لیے اپنے دولت کو، اپنے پیسوں کو، بچوں کی خون پسینے کی کمائی کو اس ڈاکٹروں پہ ضائع نہ کرے۔ بس جو دل میں آئے کھاؤ پیو عیشی کرو، اور جب موت آئے گا تو خوشی آخرت میں جائیں گے انشاءاللہ، مگر تب کہ اللہ کو راضی کر کے، نماز پڑھ کے، دوسروں کے ساتھ بھلائی کر کے، تو تب ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔